अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे जहाँ कहीं भी होंगे। मेरा नाम है अरसलान लियाकत। सो काइंडली सबसे पहले इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। और उसके बाद एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है। इंडिया की तरफ से एक नोटम जारी कर दिया गया है और इंडियन मिलिट्री जो है वो इस टाइम गुजरात और जो राजस्थान का बॉर्डर है वहाँ पर बहुत बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइज करने जा रही है। ये 30 अक्टूबर से शुरू होगी और 10 नवंबर को ख़त्म होगी। तो नोटम जो है बाकायदा तौर पर एक ऐलान होता है कि इस एरिया के अंदर वार्न किया जाता है कि उस मुल्क की तरफ से जो नोटम जारी करता है कि इस एरिया के अंदर जो अपनी एयर स्पेस और जो समंदर के अंदर मूवमेंट हो रही थी शिप्स वगैरह की, कि वहाँ पर जो बाहर से जो भी अगर किसी कंट्री का कोई शिप आ रहा है या ऊपर से कोई एरोप्लेन जा रहा है तो उस एरिया के अंदर इंटर ना हो, क्योंकि वहाँ पर मिलिट्री की एक्सरसाइजेज हो रही होती हैं। सो पाकिस्तान ने भी पिछले महीने पाकिस्तान की नेवी ने भी एक नोटम जारी किया था, वहाँ पर पाकिस्तान ने भी बहुत बड़ी एक्सरसाइज की है। तो इंडिया की तरफ से जिस तरह पहले पिछले महीने जिस तरह बयानात आना स्टार्ट हो गए थे इंडिया के एयर चीफ मार्शल की तरफ से, फिर इंडियन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से, उसके बाद राजनाथ सिंह की तरफ से, कि भाई वो कह रहे हैं कि हमने पाकिस्तान के हर हिस्से को टारगेट कर लिया है और हमारे ब्रह्मोस जो हैं वो पाकिस्तान के हर कोने को हिट करने के लिए तैयार हैं, और ब्रह्मोस की इन्होंने और ज़्यादा जो खेप है वो भी लेकर आए हैं। कोई मसला नहीं, पूरी तरह ये अपनी तैयारी कर लें, क्योंकि इनके दिमाग में खौफ और डर बैठ चुका है। इन्हें पता चल चुका है कि पाकिस्तान ने जिस तरह अफ़गानिस्तान के अंदर ठकाई की है, तो पाकिस्तान जो है वो दोबारा अब इंडिया के अंदर अगर हमने कुछ ऐसा पंगा लिया या कुछ छोटी मोटी भी शरारत की, तो पाकिस्तान इस बार जो है वो स्टार्ट से ही जो है ना फतेह 4 का इस्तेमाल करेगा, जो इनके रेडार के ऊपर जो इनका एयर डिफेंस सिस्टम है उसको चीर फाड़ देगा। पाकिस्तान का इतना खौफ और डर इनके दिमाग में बैठ गया कि अब जनाब ये गरीब इंडियंस का जो बजट है ना उसको उठा के अपनी मिलिट्री को दे रहे हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगा रहे हैं। अब इन्होंने 12 दिन वहाँ पर जनाब एक्सरसाइज करनी है। वहाँ पर नेवी भी है, इंडियन एयरफोर्स भी है, यारी बात है, इनके फाइटर जेट्स भी होंगे और बाकी जो है इनके बैरी शिप वहाँ पर खड़े हैं और इंडियन आर्मी है। पागलों की तरह जनाब ये अपनी तैयारियाँ कर रहे हैं। पाकिस्तान ने स्टार्ट से ही बता दिया है कि हमने राजस्थान वाली साइड तो स्टार्ट ही नहीं करना, हमने पछवाड़े से स्टार्ट करना है। इंडिया के जो मेन बिजनेस हब हैं पाकिस्तान ने वहाँ से ठकाई करनी है, और हमने बिल्कुल स्टार्ट से ही फतेह 1, फतेह 2, फतेह 3 और रिसेंटली जो फतेह 4 हमने अभी टेस्ट किया है, जिसका जनाब सबसे क्वालिटी ही फतेह 4 की ये है कि वो S-400 की पकड़ में नहीं आने वाला। सो पाकिस्तान जो है वो इस टाइम पूरी तरह तैयार है। हमारी एयरफोर्स उसी दिन से तैयार है जिस दिन की तरफ से इन्होंने बयानबाजी स्टार्ट की है, क्योंकि पता है कि इंडिया के अंदर इस टाइम बिहार का इलेक्शन है। नवंबर के फर्स्ट वीक के अंदर बिहार का इलेक्शन स्टार्ट होने जा रहा है। मोदी के पास अभी कुछ भी नहीं बेचने के लिए। क्या वजह है कि इंडिया के अंदर जब बिहार का इलेक्शन होता है या कोई भी इंडिया के अंदर इलेक्शन होता है तो तब इंडिया के बॉर्डर्स के ऊपर आर्मी लगी होती है। ये सिर्फ मोदी जो है अपने जनता को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कि देखें जी पाकिस्तान के साथ तो जंग है और मैं ना आऊँगा तो पाकिस्तान आपको खा पी जाएगा। इसी तरह के ड्रामे मोदी पहले भी करता है। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने के ये चक्कर में है, जिस तरह पहलगाम का इन्होंने खुद से अटैक किया। अभी दिवाली वाले दिन डोनाल्ड ट्रंप ने जब मोदी को कॉल किया तो फिर ट्रंप ने बताया कि मैंने मोदी को कहा कि जंग नहीं करनी, पाकिस्तान के साथ पंगा तुमने बिल्कुल नहीं लेना। लेकिन मोदी के पास भेजने के लिए कुछ नहीं। मोदी इलेक्शन में किस मुंह से जाए, क्योंकि अवाम तो पूछ रही है कि तुमने राफेल को भी ठकवा लिया, पाकिस्तान ने इतना ज़बरदस्त पाकिस्तान ने तुम्हारे साथ खेल खेला है, और पाकिस्तान के जो इस टाइम डिप्लोमेसी वो कहाँ पे पहुंची है और इंडिया के साथ इस टाइम कौन खड़ा है। अगर पाकिस्तान ये जंग हारा होता तो पाकिस्तान के साथ तो कोई भी ना होता। पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के जो सच्चे दोस्त हैं उन्होंने तो ओपनली पाकिस्तान की सपोर्ट की है। ये अब आम इंडियन जो है मोदी से पूछ रहे हैं, तो मोदी के पास बेचने के लिए इस टाइम कुछ भी नहीं। तो अब नीरज चोपड़ा को जनाब लेफ्टिनेंट कर्नल का एजाज़ दिया गया, यूनिफॉर्म पहना शहना के उनको जनाब बाकायदा तौर पर पैश लगा दी हैं। ज़ाहिर बात है अब इनको बंदों की तो कमी होनी है, और जो इनकी प्रोफेशनल आर्मी है उसके जो हालात हैं वो तो सारी दुनिया ने देख लिए थे। मैं तो इंडियन मीडिया को देखता हूँ तो हैरान हो जाता हूँ कि पाकिस्तान बिल्कुल एक छोटा सा मुल्क है इंडिया के मुकाबले में, लेकिन हम लोग जो है ना हमारी जो चैनल है ना वहाँ पर 10 to 15% जो है ना इंडिया के बारे में बातचीत हो रही होती है, और वो भी इंडिया के साथ कोई बड़ा फड्डा हो तो हमारे चैनल्स पे ऊपर बात हो रही थी, न्यूज़ चैनल पर। अदरवाइज़ हमारे जो इंटरनल पॉलिटिक्स है ना पाकिस्तान की, उसके ऊपर ही बातचीत चल रही होती है, जो पाकिस्तान के अंदर मामला। लेकिन इंडिया इतना बड़ा कंट्री है, 10 गुना पाकिस्तान से बड़ा है, लेकिन इंडियन चैनल्स पर दिन रात पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान, मतलब और इनके पास बेचने के लिए कुछ नहीं है। तो बिल्कुल पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा ये इनको ऑब्सेशन है। जितना भी बड़ा जर्नलिस्ट होगा, जितना भी बड़ा न्यूज़ आउटलेट होगा, वो पाकिस्तान के बारे में डेली रिपोर्टिंग करेगा। सो मिलिट्री एक्सरसाइज इन्होंने स्टार्ट कर दी है। पाकिस्तान इसको बहुत गहरी नज़र से देख रहा है और हमें देखना भी चाहिए, और बहुत ज़्यादा ये चीज़ इम्पोर्टेंट है हमारे लिए।
اور باقی یہ شرارتیں انہوں نے کرنی ہیں، ڈرونز وغیرہ اس ایریا کے اندر جو جاسوسی کے لیے بھیجیں گے، کچھ نہ کچھ انہوں نے پاکستان کی ریکی تو کرنی ہے نا. آپ دیکھیں بارڈر کے ساتھ یہ 12 دن کی ایکسرسائز ہے، تو ہمارے لیے بہت بڑا کنسرن ہے. اور مجھے جہاں تک لگ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کے اوپر بہت گہری نظر رکھے گا، اور پاکستان بھی اپنی حساب سے اس ایریا کے اندر جو ہے نا اپنی موبلائزیشن اور جو ملٹری ڈپلوئے ہوتی ہے وہ اس ایریا کے اندر کرے گا. کیونکہ ہمارا جو ایریا وہ سندھ والا پڑ رہا ہے، سندھ کی اور پنجاب کی وہ جو باؤنڈری ہے نا ایریا، جیسے رحیم یار خان ہے، آگے دادو ہے، تو دوسری طرف پھر انڈیا کا جو گجرات اور راجستھان کا ایریا، مطلب اس طرح کا یہ ایریا بن رہا ہے. تو 12 دن ہے یہاں پر، انہوں نے اپنا پوری طرح انہوں نے اپنا غصہ مارنا ہے. تو کرنے دیں تیاری جتنی مرضی یہ کر لیں، لیکن ہمارے پاس اب جس طرح کے فائٹر جیٹس ہیں، ہمارے پاس جس طرح کے میزائلز ہیں، انہوں نے ان کی تیاری کو بالکل بیکار کر دینا، کچرا کر دینا. اور انڈیا بلینز آف ڈالرز انویسٹ کر رہا ہے اپنی ملٹری کے اوپر. پاکستانی شکایت کرتے ہیں کہ ہماری فوج کھا گئی. انڈیا کے پوچھو جا کے کتنا مہنگا انڈیا اس ٹائم ویپنز خرید رہا ہے. پاکستان کا ڈر اور خوف ان کے دماغ میں بیٹھ چکا ہے. لیکن الحمدللہ پاکستان نے افغانستان کو بھی ٹھوک دیا ہے. جو نجائز افغانیوں کو یہ پال رہے ہیں نا، جو را کے ایجنٹس افغانی بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تو پاکستان نے تو اس کو بھی بلا جھجک ٹھوک دیا. افغانیوں کا سافٹ ویئر کامیابی کے ساتھ سکسیزفلی اپ ڈیٹ بھی ہو چکا ہے. اور آج 25 اکتوبر ہے، آج استنبول میں دوبارہ پھر مذاکرات ہونے میں شروع ہو جانے ہیں. اور وہاں پر خواجہ آصف جو پاکستان کے جا رہے ہیں، اس کے بعد آپ پاکستان کے انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر ہیں، ISI کے ڈائریکٹر جا رہے ہیں، اس کے بعد ملٹری انٹیلیجنس کے لوگ جا رہے ہیں. سو پاکستان جو ہے وہ اپنی فل اسٹرینتھ کے ساتھ اب یہ جو مذاکرات ہونے ہیں، جو بھی اب ڈیٹیل اس کی سامنے آ جائے گی پاکستان افغانستان کے حوالے سے. کیونکہ پاکستان افغانستان کے درمیان ابھی جو پاکستان اسٹرائک کر رہا تھا وہ تو پاکستان نے روک دی تھی، ٹھیک ہے. جو لاسٹ ٹائم پاکستان نے پتریکا کے اوپر اسٹرائک کی تھی، اس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہے کہ دوحہ کے اندر مذاکرات ہوئے ہیں. تو پھر اس کے بعد اب جو ڈیٹیل مذاکرات ہونے ہیں وہ اب 25 اکتوبر کو استنبول کے اندر ہو رہے ہیں. تو پاکستان جو ہے اپنا اسٹرانگ موقف کے ساتھ جائے گا. ہم نے اوپنلی یہ تو بتایا ہوا ہے، قطر کو بھی بتایا ہے، ترکی کو بتایا ہے، سعودی عربیہ کو بتایا ہے، ایران کو بتا دیا ہے کہ یہ لوگ پاکستان کے اندر دہشت گردی کرواتے ہیں. افغان طالبان سے اگر کنٹرول نہیں ہوتا TTP تحریک طالبان پاکستان، تو پاکستان کو یہ اختیار حاصل ہے کہ ہم افغانستان کے اندر جا کے ان کو ٹھوک سکتے ہیں. کیونکہ یہ لوگ بھاگ جاتے ہیں افغانستان کی طرف، وہاں پر ان کے گھر ہیں، ان کے ٹھکانے ہیں، ٹھیک ہے. تو جناب انڈیا نے دیکھ لیا کس طرح ان کے افغان بھائیوں کو مار پڑی ہے، ان تندور والوں کو. تو سندور والے جو ہیں دوبارہ پھر اپنی مہلاؤں کو سندور لگوانے کے لیے ہماری ملٹری کو بلا رہے ہیں، ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو بلا رہے ہیں کہ آئیں ہماری مہلاؤں کو دوبارہ سندور لگا دیں. سو اس لیے اب یہ بول رہے ہیں کہ آپریشن سندور 2.0 سٹارٹ ہو چکا ہے. تو کوئی بات نہیں، ہم نے پہلے بھی جو سندور ہے اس کو تندور میں بدلا تھا. تو ان دونوں کی جو ٹھکائی ہے یہ کرنا پاکستان بخوبی جانتا ہے، کیونکہ ہم تو پیدا ہی جنگ کے لیے ہوئے ہیں. تو ہماری جو ہے آرمی ایئر فورس پوری طرح تیار ہے. پاکستان کی پوری طرح نگاہیں ہیں کہ اس ٹائم انڈیا وہاں پر گجرات اور جو راجستھان کا بارڈر ہے وہاں پر کیا شرارت کرنے لگے ہیں. اپنے آپ کو یہ تسلی دینے کی انڈیا کوشش کر رہا ہے کہ دیکھیں جی ہم بڑی ایکسرسائزز کر رہے ہیں اور ہماری بڑی تیاری ہے. لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان نے جو پلان بنایا، پاکستان نے پچھواڑے سے اٹیک کرنا ہے. پاکستان اس بار فرنٹ سے اٹیک نہیں کرے گا، راجستھان سے یا پنجاب سے. پاکستان پیچھے سے، جو انڈیا کا مین بزنس ہب ہے نا، ہم شاید اس بار بنگلور سے کر دیں، بنگلہ دیش والی سائڈ سے. کوئی پتہ نہیں اس ٹائم انڈیا کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. باقی مزید اپڈیٹ کے لیے کائنڈلی اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں پھر مزید اپڈیٹ کے ساتھ.